हमारे रहीम ऑलरेडी जो हमारे बहुत से प्रोजेक्ट हमने शुरू किए थे उसमें माशाल्लाह मुकम्मल हो गए हैं। आज चिल्ड्रन हॉस्पिटल हमने मुकम्मल कर लिया है और बाकायदा तौर पे उसमें आज सिर्फ हम इफ्तिताह नहीं करते हैं, मैं तब इफ्तिताह करता हूँ कि जब वहाँ पे फैसिलिटी में काम शुरू हो जाए। इसके अलावा मैं हर डिवीजन लेवल के ऊपर जो मीटिंग्स कर रहा हूँ अनगोइंग डेवलपमेंट स्कीम्स की और बाकी जो भी हमारे डिवीजन के लेवल के ऊपर तमाम पार्लियामेंटेरियन भी उसमें होते हैं और तमाम दफातर के अफसरान भी होते हैं, तो उसमें हमारा डिसीजन होती है और प्रायोरिटी स्कीम्स को और बाकी चीज़ों को गवर्नेंस को जो है मुकम्मल देखा जाता है। तो उसमें भी एक मीटिंग हो गई है यहाँ पे हर डिवीजन लेवल पे हो रही है और आगे के लिए इंशाल्लाह हमारे जो प्रोजेक्ट शुरू हैं मर्दान में उनको बेहतर तरीके से मुकम्मल भी करना है और कुछ हमारे और प्रोजेक्ट्स हैं कि जो हमने अभी कमिंग एडीपी में डालने हैं उन पर भी बात हो गई है इंशाल्लाह। तो मेरा आवाम से यही वादा है कि जो भी आवाम की अब तक बेसिक जो उनके मसाइल हैं हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, उन पर भी इंशाल्लाह काम होगा और मज़ीद भी जो एक तरक्की याफ्ता एक सूबे के लिए ज़रूरियात हैं मुख्तलिफ सेक्टर में काम करने की इंशाल्लाह उस पर भी काम जारी है और मज़ीद भी होगा। सर ये फरमाइएगा कि प्रेशर ग्रुप्स के हवाले से देखिए जी, जो जहाँ तक बात है एक बड़ी कन्फ्यूजन चल रही है, बड़ी अजीब सी मैं देख रहा हूँ। उसे मैंने कल एक बयान भी दिया है। देखिए मादियात के हवाले से हमारा सूबा माशाल्लाह बहुत कफील है, लेकिन हमारे सूबे की जो मादियात अब तक जिस तरीके से इस्तेमाल हो रही थी उससे हमारे सूबे को वो पैसा नहीं आ रहा था। और आप ये देख सकते हैं कि हमने आने के बाद जितना पैसा सूबे को 76 साल में मादियात से सालाना आ रहा था, हमने सिर्फ 4 साइटें जो इलीगल माइनिंग हो रही थी तो उन 4 साइटों से हमने 5 अरब रुपया लिया, मतलब उससे भी ज्यादा हमने एक साल में जनरेट कर लिया। और अभी 30 जून को इंशाल्लाह रिपोर्ट आएगी कि एग्जिस्टिंग जो हमारे जो मादियात हमने लीज किए हुए थे उनमें जो इजाफा नजर आएगा तो उस पर जो हमने एक पॉलिसी और गवर्नेंस को बेहतर किया है वो उसका बहुत बड़ा किरदार है। उसमें आगे के लिए जो हमारा प्लान है, ये जो लोगों में कंफ्यूजन फैलाई जा रही है कि हमको इख्तियार सूबे का किसी को दे रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अपने ही सिस्टम के अंदर, अपने ही एक्ट के अंदर हम कुछ बेहतरी ला रहे हैं। वो बेहतरी क्या है? पहली बेहतरी उसमें ये है कि इलीगल माइनिंग हम नहीं छोड़ सकते। ये जो हमारे आबा अजदाद ने जंगें लड़ के जानी और माली कुर्बानी देकर पाकिस्तान हासिल किया और सूबा हासिल किया, ये हमारी मिट्टी है, इस पे हमारे आबा अजदाद का खून है, हम अपनी चीज़ों को ज़ाया नहीं होने देंगे। इलीगल माइनिंग बिल्कुल बंद है, इसके ऊपर सख्ती से कानून आ रहा है कि जो भी इलीगल माइनिंग करता था 144 और 188 और उसके बाद मशीनरी दोबारा छुड़वा के फिर इलीगल माइनिंग, तो इसके बाद जो इलीगल माइनिंग करेगा इस कानून में तब्दीली के बाद उसकी मशीन को जब्त करके उसको नीलाम किया जाएगा ताकि इलीगल माइनिंग ना हो। बाकी आपके रिकॉर्ड के लिए बता रहा हूँ कि 2500 से ज़्यादा वो पेंडिंग केसेस जो जेन्युइन लोगों के थे, लोकल लोगों के थे, माइनिंग के हवाले से जिससे रोजगार भी आता है और जिससे जारी पर सूबे को भी रेवेन्यू आता है। हमने 2500 केसेस को ख़त्म करके उन सब लोगों को मेरिट की बुनियाद पर उनको लीज दी ताकि वो काम करें और उसका इम्पैक्ट भी आपको नजर आएगा 30 जून में जब साल का इख्तिताम होगा कि कितना फ़ायदा हुआ उससे। इसके अलावा उसमें एक और चीज़ जो है कि हमें वैल्यू एडिशन करनी है। रॉ मटेरियल में आपकी चीज़ ज़ाया होती है, वैल्यू एडिशन से आपको 2 फायदे हैं। एक तो आपकी चीज़ की कीमत बढ़ के जाती है मार्केट में, सूबे को ज़्यादा पैसा भी आएगा और उससे इंडस्ट्री लगती है और रोजगार आएगा। उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी जो पॉलिसी है लीज पॉलिसी, एक बड़े इन्वेस्टर के लिए उसमें एक ज़्यादा टाइम दें। बड़ी इन्वेस्टमेंट तभी कोई करता है जब उसको पता चलता है कि वो अपना पैसा भी निकालेगा पहले और फिर उसे कमाएगा भी सही। तो उसके लिए वो पॉलिसी में ज़रा चेंज आ रही है, वो है। बाकी चौके जो केस आते थे उसके ऊपर कोई मसला होता था तो डीजी साहब जो है वो, मुझे किसी की ज़ात पे एतराज़ नहीं है क्योंकि सरकारी ओहदे हैं, तो डीजी साहब अकेले जो है वो फैसला करते थे। तो अब एक इंसान कंप्रोमाइज भी हो सकता है, करप्शन भी हो सकती है, तो उसके लिए ज़रूरी कमेटी हो। उस कमेटी में तमाम जो हम लोग डाल रहे हैं वो हमारे सूबे के लोग हैं, बाहर का कोई आदमी नहीं है। इख्तियार हमारे पास है देने का भी, हटाने का भी, बेहतरी लाने का भी। उस कमेटी में हमने लॉ को डाला ताकि कानूनी तौर पर किसी की ज़्यादती ना हो। इसी तरह हमने उसमें फाइनेंस को डाला कि फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन जो है फाइनेंस का नुमाइंदा होना चाहिए और ये तमाम सूबे के महकमे और सूबे के लोग हैं, इसमें बाहर का कोई शख्स नहीं है। ये जो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि हम किसी और को इख्तियार दे रहे हैं, ये बिल्कुल झूठा है। एक्ट असम्बली में ले हुआ है, उस पर डिबेट होनी है और उसमें हर कोई पढ़ के देख सकता है कि कहाँ पर ये लिखा है कि हम कुछ दे रहे हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि जिन लोगों को अपनी ज़ात के अंदर रहने वाले लोग खामखा प्रोपेगेंडा करते हैं, यार अगर मैं आपको अच्छा नहीं लगता हूँ तो मेरी ज़ात पे आ जाओ, तुम्हें बहुत शौक है दुश्मनी करने का, ऐलान जंग कर दो, मेरे साथ दुश्मनी कर लो, लेकिन प्रोपेगेंडे करके लोगों को धोखा देकर झूठ बोल के ये चीज़ ठीक नहीं है। ये सूबे की एक एक मट्टी, एक एक ज़रा, ये इसकी हिफाजत करना हमारा फ़र्ज है। और हम तो अपने सूबे के वो
حقوق جو آج تک نہیں ملے تھے، NFC کا شیئر نہیں ملا ہمیں، نیٹ ہائڈر میں پیسہ نہیں مل رہا ہمیں، ٹوبیکو کا جو مسئلہ ہے ہمیں اس کا پیسہ نہیں دیا جا رہا، اس کے اوپر ہم تو وہ جنگ لڑ کے اپنے وہ حقوق مانگ رہے ہیں. تو اپنے حقوق تو کسی کو دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نام سے کوئی لے سکتا ہے، نام کسی کو دیں گے. اور لوگوں نے جو مینڈیٹ دیا ہے عمران خان کو اور اس پارٹی کو، تو لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے دیا ہے اور ہم اس کے امین ہیں، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. سر آپ نے یہ بیان دیا ہے کہ صوبے کے حقوق کے لیے آپ جنگ لڑ رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، آپ کوشش بھی کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے بہت دھرنے کے لیے بہت جلوس چلے، صوبے کے لیے کوئی دھرنا ہوگا، کوئی اسلام آباد کی طرف مارچ کا ارادہ ہے؟ دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ PTI میں پریشر گروپ ہے، یہ شیر افضل خان محمد مروت نے آج کہا ہے کہ کچھ 3 پریشر گروپس ہیں، اور جس میں یہ بھی ہے کہ آپ کے حوالے سے یہ بات کی ہے کہ آپ کو اتفاق میں دیے بغیر صدارت سے آپ کو علیحدہ کیا گیا ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک ہم کہہ رہے ہیں حقوق کی جنگ، تو میں نے باقاعدہ ٹائم لائنس کے اندر تمام فورمز پہ ایک بات کی اور اپنے حقوق کی بات کی، اور میں نے یہ بھی کہا کہ عراق میں پیسہ فی الحال نہیں ہے تو آپ ہمیں فی الحال پورا پیسہ نہ دیں، لیکن ہمارے ساتھ مان لیں اس چیز کو، ہمارا حق مان لیں. خیر ہے قسطوں میں دیں، بعد میں دیں، لیکن آپ کو ماننا پڑے گا جو آئین نے حق دیا ہے میرے صوبے کو، میرے صوبے کی عوام کو دینا پڑے گا. اس کے لیے میں نے ان کو بتایا ہوا ہے، ڈیڈ لائن بھی دی ہوئی ہے، اگر NFC کو ریوائز نہیں کریں گے، اپنا آئینی حق میں نہیں دیں گے تو انشاءاللہ پورے صوبے کی عوام، پورے صوبے کی انتظامیہ بحیثیت حکومت انشاءاللہ ہم جا کے اپنا حق مانگیں گے، کیونکہ یہ ہمارا آئینی حق ہے. جہاں تک آپ کسی کے بیان کی بات کر رہے ہیں، کوئی بیان دیا ہے، دیکھیں پولیٹیکل لوگ بیان دیتے رہتے ہیں، پولیٹیکل بیانات چلتے رہتے ہیں، جس کے جو بیان دیا اس کی تشریح اگر وہ خود کرے تو زیادہ بہتر ہے. مسئلہ یہ بنتا ہے کہ بیان کوئی اور دیتا ہے، اس کی تشریح کوئی اور کرتا ہے تو کنفیوژن بنتی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ میں تو اس چیز کا قائد ہوں، کہتا رہتا ہوں کہ if you can't beat them, confuse them. تو لوگوں کو کنفیوز نہیں ہونا چاہیے، کلیئرٹی سے لوگوں کو کلیئر ہونا چاہیے، اپنے مین ٹارگیٹ پہ فوکس ہونا چاہیے، اپنا مقصد پہ فوکس ہونا چاہیے. جو ذمہ داری آپ کو دی گئی ہے، جو ذمہ داری آپ کو دی گئی ہے اس پہ فوکس کرنا. دیکھیں جی اختلافات تو ایک گھر میں بھی ہوتے ہیں، میاں بیوی سے میرے خیال میں قریبی رشتہ کوئی نہیں ہوتا، ایسا ہی ہے. اور سب سے زیادہ لڑائی میرے خیال میں میاں بیوی میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لوگوں کو پتہ نہیں چلتی، ہوتی ہے. اختلافات جمہوریت کا حسن ہے، کسی کی رائے ہر بندے کا ایک آئینی حق ہے، آزادی رائے بھی ہر بندے کا حق ہے. اس کے اندر یہ جو معاملات ہیں چلتے رہتے ہیں، اور معاملات جو پارٹی کے ہیں ہم پارٹی کے اندر ان کو حل کر لیں گے. کچھ اگر ہم بار بات کر بھی لیتے ہیں تو وہ صرف بات کی حد تک ہوتی ہے، معاملات حل پارٹی کے اندر ہی ہونے ہیں، اندرون خانہ ہی ہونے ہیں. آپ پرانی رنجشیں بلانے کے لیے تیار ہیں؟ آپ پرانی رنجشیں بلانے کے لیے تیار ہیں اختلافات کے خاتمے کے لیے، تاکہ عمران خان کی رہائی کی تحریک کو؟ دیکھیں عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب پہ کوئی کیس نہیں ہے. عمران خان صاحب کو ناجائز اور جس وجہ سے اندر ڈالا ہوا ہے آپ سب کو پتہ ہے، اس بات کا کیس تو کوئی ہے نہیں. تو اس کے بارے میں صرف اتنا کہوں گا کہ دیکھیں انسان، عمران خان بھی ہمیشہ یہ کہتا ہے اور ہمارا بھی یہی ایمان ہے کہ انسان کوشش کرتا ہے، اس کا صلہ اللہ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز کا وقت مقرر ہوتا ہے. ہم نے اپنی کوشش میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، کوئی مجھ سے مطمئن ہوگا کوئی نہیں ہوگا، لیکن میں نے بھرپور کوشش کی ہے بحیثیت صدر، بحیثیت وزیر اعلیٰ. جب بھی خان صاحب نے ٹاس دیا جلسہ کرنے کا، پروٹیسٹ کرنے کا، بھرپور جنگ لڑی ہے اور بھرپور طریقے سے لڑی ہے، اپنی ہر حد تک لڑی ہے. اب اس میں میرا ضمیر مطمئن ہے، میری ذات مطمئن ہے، اور عمران خان ہی مطمئن ہے، اس لیے میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. اب ہر بندے کو مطمئن کرنا تو میرے بس کی بات بھی نہیں ہے، اور کوشش ہم کر رہے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں انشاءاللہ، اور بہت جلد انشاءاللہ کہتے ہیں ہر تاریخ رات کے بعد انشاءاللہ پھر سویرا ہوتا ہے، روشنی ہوتی ہے انشاءاللہ، بہت جلد خبریں ملیں گی. تھینک یو سر.